रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना बोलो ना। बुलबुले पाकिस्तान का खिताब पाने वाली नैयरा नूर 3 नवंबर 1950 को मौजूदा हिंदुस्तान के मुकाम असम में पैदा हुई। उनका खानदान तजारत के पेशे से वाबस्ता था, जो अमृतसर से असम के शहर गुवाहाटी में आकर आबाद हुआ था। 1958 में नैयरा नूर अपनी वालदा और बहन भाइयों के साथ कराची आ गईं, जबकि उन्हें वालिद असम में ही रहे। नैयरा नूर की शादी अपने एक क्लास फेलो शहरयार जैदी से हुई, जो कि पाकिस्तान टेलीविजन के मशहूर और मरूफ अदाकार हैं। शहरयार जैदी की 2 बहनें पाकिस्तान टेलीविजन से खबरें पढ़ती थीं। नैयरा नूर की एक ननंद अर्जुमन शहीन इस्लामाबाद टेलीविजन की न्यूज कास्टर थी। जबकि दूसरी ननंद यास्मीन वास्ती पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर मरकज से खबरें पढ़ा करती थीं। इंतहाई फैशनेबल माहौल में रहने के बावजूद नैयरा नूर ने सादा शलवार, कमीज और दुपट्टा अपनी पहचान बना लिया। उनके वालिद मुस्लिम लीग से वाबस्ता थे और आसाम में उनका कारोबार था। नैयरा नूर के 2 बच्चे हैं, नादे अली और जाफर जैदी। आपके दोनों बेटे गुलकारी में अपना नाम कमा रहे हैं। जज्बाए दिल गर मैं चाहूं, हर चीज मुकाबिल आ जाए। दोस्तों, नैयरा नूर को दरियाफ्त करने का सेहरा प्रोफेसर इसरार के सर है, जिन्होंने 1968 में नैयरा को नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर में एक अशाइये के बाद गाते सुना था। उसके बाद नैयरा नूर ने पहले रेडियो पाकिस्तान और फिर पाकिस्तान टेलीविजन के लिए गीत गाने से अपने फन का बकायदा आगाज किया। नैयरा नूर इंतहाई सादा, कमगो और शर्मीली गुलकारा थी। उन्होंने आगाज से आखिर तक अपने मखसूस अंदाज और म्यार को कायम रखा। उनका जाहरी रख रखाव सादगी की आला मिसाल था। नैयरा नूर को उनके चाहने वालों ने पहली बार नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के हरे भरे सब्जाजार पर अपने क्लास फेलोज के जुर्मट में बैठे देखा। वो उस वक्त कोई गीत गा रही थी। सुनने वालों को ऐसे लगा जैसे पूरा माहौल नैयरा की आवाज के सहर में गिरफ्तार हो गया है। तुम बिन पिया जिया मोरा नहीं लागे, तड़पे हैं तरसे हैं सारी रात जागे। एनसीए में पढ़ने वाली दीगर लड़कियों से वो बहुत मुख्तलिफ थी। सीधी सादी सी लड़की थी, सुरमे काजल से बेनियाज आंखें, सीधी मांग, लंबी चोटी बनाए, शलवार कमीज दुपट्टा ओढ़े, नजरें झुकाए अपने आप में मगन रहती थी। फिर उसको गाहे बगाहे टीवी पर भी देखा जाने लगा। उसी अंदाज में गाते हुए अपने एक इंटरव्यूज में नैयरा नूर ने बताया था कि उन्हें बड़ी मुश्किल से अपने वालिदैन से टीवी पर गाने की इजाजत मिली थी और उनके वालिदैन ने टीवी पर गाने के लिए इजाजत देते हुए जो शराइत रखी कि वो गाते वक्त ना ज्यादा मुस्कुराएंगी और ना ही हाथ हिलाएंगी और ना ही शोखो शंग लिबास पहनेंगी। नैयरा ने अपने वालिदैन से किए गए उस वादे को ताउम्र निभाया, मगर उसकी सुरीली आवाज ने हर सुनने वाले को उसका गर्विदा बना लिया। नैयरा नूर ने मौसीकी की बकायदा तालीम हासिल नहीं की थी, लेकिन उन्हें बचपन ही से क्लासिक की मौसीकी और गजलें सुनने का शौक था। वो गजल गायकी में बेगम अख्तर से बहुत ज्यादा अकीदत रखती थी। मौसीकार डॉक्टर इसरार ने उन्हें एक कॉलेज में गाते सुना तो उनको टेलीविजन पर गाने की दावत दी। नैयरा नूर ने फिल्मों के लिए भी प्लेबैक सिंगर्स के तौर पर गीत गाए थे। उन्होंने मेहंदी हसन और अहमद रुश्दी के साथ मुतअद्दिद 2 गाने भी रिकॉर्ड करवाए। उनका ये फिल्मी गीत बहुत मशहूर हुआ, रूठे हो तो तुमको कैसे मनाऊं पिया। ये फिल्म आईना के लिए गाया गया था। रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना बोलो ना।
ان کی آواز کو بلبل پاکستان کا خطاب بھی ملا۔ نیرا نور نے بہت زیادہ گیت نہیں گائے، مگر جو گایا وہ سننے والوں کے دل میں اتر گیا۔ نیرا نور نے قومی ترانے بھی گائے، مگر ان کے دو ملی نغمے وطن کی مٹی گواہ رہنا اور اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں زبانیں زدے عام ہوئے۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں وطن کی مٹی گواہ رہنا۔ کچھ برسوں سے نیرا نور نے گلوکاری کو ترک کر دیا تھا، جبکہ ان کے شوہر شہریار زیدی مختلف ڈراموں میں اداکاری کرتے ہوئے اب بھی دکھائی دیتے ہیں۔ معروف ترین گیت نگار کلیم عثمانی نے اپنے ایک انٹرویوز میں بتایا تھا کہ فلم کے لیے نیرا نور کی آواز کو متعارف کرانا خود ان کے نزدیک بہت اہم ترین کارنامہ ہے۔ ہمارا دیش پاکستان، ہمارا دیش پاکستان۔ ابتدا میں جب نیرا نور ٹیلی ویژن پر آئیں تو اتفاق ہے کہ ان کا ہیئر سٹائل اور بیٹھ کے گانے کی وجہ سے بعض لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی کہ خدا نخواستہ ان کے کان کے پاس کوئی سیاہ نشان ہے جسے چھپانے کے لیے یہ ہیئر سٹائل بنایا ہوا ہے یا وہ بیمار ہیں، اور کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ ان کا ایک کان مصنوعی ہے۔ یہ دونوں تینوں باتیں غلط ثابت ہوئیں۔ نہ تو نیرا نور کے چہرے پر کوئی نشان تھا، نہ وہ بیمار تھی، نہ ان کا کوئی کان مصنوعی تھا۔ لوگوں میں آگہی کم تھی، اسی باعث بلا وجہ کی قیاسرائیاں ہوتی رہی تھیں۔ جلے تو جلاؤ گوری، پیت کا ہلاؤ گوری، ابھی نہ بجھاؤ گوری۔ نیرا نور کی زندگی کے دو ایسے گوشے ہیں جنہیں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ مثلاً ان کے والد تحریک پاکستان کے اتنے اہم اور متحرک رکن تھے کہ قائد اعظم آسام تشریف لائے تو ان کے گھر ہی انہوں نے قیام فرمایا تھا۔ قائد اعظم کے زیر استعمال رہنے والے بستر نیرا نور کی والدہ نے ورثے کے طور پر محفوظ کیے ہوئے تھے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ نیرا نور کو وطن کے ترانوں سے محبت وراثت میں ملی۔ دوسرا پہلو روحانیت کا سفر ہے۔ گو گائکی میں بھی نیرا نور نے ہمیشہ تقدس کی پاسداری کی، لیکن 10 سال پیشتر اپنی مرضی سے لمحہ حاضر اور روح کے فلسفے پر وہ چل نکلیں تو انہوں نے گائکی کو الوداع کہہ دیا۔ دوستو، بات کریں نیرا نور کے مشہور گانوں کی، مقبول غزلوں کی، تو ان میں چند کے مکھڑے کچھ اس طرح ہیں۔ ہم کے ٹھہرے اجنبی کتنی مدارتوں کے بعد، اے جذبہ دل اگر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے، رات بھر جیا مورا مجھے کیوں ستائے، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، روٹھے ہو تم کو کیسے مناؤں پیا، تو ہی بتا پگلی پون، اے عشق ہمیں برباد نہ کر، جلے تو جلاؤ گوری، پریت کا الاؤ گوری، وطن کی مٹی گواہ رہنا وغیرہ شامل ہیں۔ 1973 میں انہیں نگار ایوارڈ دیا گیا۔ حکومت پاکستان نے انہیں 14 اگست 2005 کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی عطا کیا تھا۔ اے جذبائے دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے۔ دوستو، ہماری یہ بین الاقوامی شہرت یافتہ گلوکارہ سروں کی ملکہ نیرا نور کی سانس کی ڈوری 20 اگست 2022 کو ٹوٹ گئی تھی۔ ان کے انتقال کی خبر نے دنیا بھر میں ان کے لاکھوں مداحوں کو اشک بار کر دیا تھا۔ سوشل میڈیا پر ان کی ڈیتھ کی خبر 20 اگست کی رات کو 2 بجے کے قریب جنگل کی آگ بن کر پھیل گئی، اور نیرا نور کا جو نغمہ ان کے چاہنے والوں کو یاد تھا، انہوں نے اس نغمے کو ان کی تصویر کے ساتھ جوڑ کر کوئی نہ کوئی خوبصورت یادگار شعر پوسٹ کر دی۔ اپنے حال میں خوش رہنے والی نیرا نور سب کو اداس کر کر چلی گئیں۔ آخر پر ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ پی کے میگا ویڈیوز کے سبسکرائبرز کو ان کی کون سی غزل یا ان کا کون سا گانا پسند تھا، اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے۔ ہم آپ کے خیالات کا اظہار، آپ کے کمنٹس اپنی اگلی ویڈیو میں ضرور شامل کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔ تیرا سایہ جہاں بھی ہو سجنا، پل کے بچھا دوں، ساری عمر بتا دوں۔
मुअज़्ज़ज़ सब्सक्राइबर, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप अपना वक्त निकालते हैं और अपनी कीमती राय हमारी वीडियोस पर देते हैं। हमारी प्लीज है कि हम आपके कमेंट्स को अपनी अगली वीडियोस में शामिल करते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए।